बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबका बहुत ही शुक्रिया। सबसे पहले तो आज का जो इजलास था उसकी ताजुकी इजलास था नवाब यूसुफ तालपुर साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ना सिर्फ असासा था पूरा मुल्क का एक सियासत के लिए एक सियासत था, सियासी बुजुर्ग समझा जाता था। अपना सियासी जिंदगी सियासी कारकुन ये स्टूडेंट डेज से लेके आखिरी दम तक वो ना सिर्फ जमहूरी जदोजहद सियासी जदोजहद मगर अपना नजरिया और रसूल और मंशूर के मुताबिक सियासत करता आ रहा था। तो आज मैं शुक्रगुजार हूँ तमाम सियासी जमातों की जिन्होंने इस इजलास में हमारा नवाब साहब को याद भी किया, और मैं उम्मीद रखता हूँ कि वो एक इंशाल्लाह वो पाकिस्तान के सियासतदानों के लिए सियासी कारकुनों के लिए हमेशा एक आइडियल रहेगा। कल सदर ज़रदारी ने एक तारीखी खिताब की पार्लियामान से, और तारीख में पहली बार जो सिविलियन प्रेसिडेंट ने 8वीं दफा पार्लियामान से खिताब किया, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम के सामने सदर ज़रदारी की स्टेटमेंटशिप, सदर ज़रदारी की जोर अवाम के असल इश्यूज पे, और जिस तरीके से सदर ज़रदारी ने नफरत के बजाय उम्मीद की बात की, तकसीम के बजाय मुत्तहिद होने की बात की, कंसेंसस बनाने की बात की, और सारे जो कौम के इश्यूज हैं मीशत से लेके दहशतगर्दी तक, इंटरनेशनल अरीना में फिलिस्तीन से लेके कश्मीर का मसला तक, हमारे दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात का, मीशत के हवाले से ज़राअत से लेके IT सेक्टर तक सदर ज़रदारी ने अपना खिताब में अवाम के असल इश्यूज पे गौर किया और जोर दिया, और साथ साथ के जो सदर ज़रदारी वफाक की नुमाइंदा वाहिद मुंतखब नुमाइंदा है जो तमाम सूबाई असम्बली से इलेक्शन लड़के आता है, तमाम जो नेशनल असम्बली है, जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान है, वो भी सदर ज़रदारी साहब की प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की इलेक्टेड होता है। और अगर एक होता इस मुल्क में वफाक की नुमाइंदगी करना चाहिए वो सदर ज़रदारी, वो सदर पाकिस्तान का होता है। और उस हैसियत से, जिस अंदाज से और जिस तरीके से सदर ज़रदारी ने बड़े वाज़ेह अंदाज में जो हुकूमत के एक तरफा पॉलिसीज होते हैं, जो हुकूमत के कंसेंसस के बगैर पॉलिसीज होते हैं, उसके बारे में भी तबसरा किया। खास तौर पे जिस तरीके से ये जो एक तरफा फैसला नया कनाल्स इंडस रिवर के से निकालने का जो इशू है उस पे सदर ज़रदारी से बड़ा मुस्बत अंदाज से वार्न किया, ना सिर्फ पाकिस्तान की नेशनल असम्बली को मगर हुकूमत वक्त के वफाक पे एक स्ट्रेन आ रहा है इस फैसले की वजह से, और उस फैसले पे नजरसानी किया जाए, इस मंसूबा को अबैंडन किया जाए, और कंसेंसस के साथ सारे स्टेक होल्डर्स के साथ मिलके ऐसे फैसले लेने चाहिए क्योंकि अवाम के मसाइल का हल भी हो और वफाक को कोई नुकसान ना पहुंचाया जाए। तो मैं समझता हूं कि जो सदर ज़रदारी की का तारीखी स्टेट्समैन लायक स्पीच जो अवाम के असल इश्यूज पे थे वो आपके सामने था एक तरफ, और दूसरी तरफ जो अपोजिशन का शोर तमाशा था वो आपके सामने था। तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के अवाम का जो पाकिस्तान के सियासतदानों से उम्मीद रखते हैं वो ये कि अपने ज़ाती इश्यूज के बजाय या सियासी तमाशों के बजाय उनके असल इश्यूज पे गौर किया जाए, और वो सदर ज़रदारी ने कल अपना तकरीर में किया था। जहाँ तक हमारा इफ्तार डिनर हुआ था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के यहाँ, हम बहुत शुक्रगुजार हैं शहबाज शरीफ साहब के
انہوں نے مجھے پورا پاکستان پیپلز پارٹی کی ڈیلیگیشن کو افطاری کے لیے ہوسٹ بھی کیا. اور اوبیسلی جبکہ سیاسی جماعتوں آپس میں ملتے ہیں تو وہاں سیاست کے بھی بات ہوتا ہے. ہم نے جو معیشت پہ مثبت انڈیکیٹرز سامنے آ رہے ہیں اور خاص طور پہ جہاں مہنگائی میں اس وقت اضافہ نہیں ہو رہا ہے اس پہ I welcome congratulated the Prime Minister and his team کہ ہم نے جو بھی سیاسی جماعتیں نے الیکشن لڑے اس بار تو عوام کا جو سب سے اہم مسئلہ تھا وہ مہنگائی کا مسئلہ تھا. اگر اس میں بہتری آ رہا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی joins the rest of the country in congratulating the Prime Minister. اور ساتھ ساتھ جہاں ہمارے کنسرنز ہیں, جہاں ہمارے ایشوز ہیں, ان کو بھی ہم نے اٹھائے. یہ کنال کا منصوبہ کے ساتھ ساتھ جو کے پی اور بلوچستان کے پی میں لا اینڈ آرڈر کے مسائل بڑھتے آ رہے ہیں, اور جس طریقے سے ہم سمجھتے ہیں کہ صوبائی حکومت میں کوئی دلچسپی ہی نہیں. ایک خطے کے مسائل ہوتے, پورے ملک میں مسائل ہیں. میں نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ کوئی صوبائی حکومت کا ان مسائل حل کرنے میں کوئی دلچسپی ہی نہ ہو. ان کا 1 سال گزر چکا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ کیا وہاں کا وزیر اعلیٰ نے ایک افتتاح کیا ہے ایک منصوبہ کا؟ لا اینڈ آرڈر پورا صوبہ اس کا پراچنار سے لے کے بنو تک, سابق قبائلی علاقے سے لے کے پشاور تک آگ دہشت گردی کا پھیل رہا ہے ان کا صوبہ میں, اور کوئی دلچسپی تو مجھے نظر نہیں آتی. تو اس ایشو پہ میں نے وزیر اعظم سے بھی ریکویسٹ کی کہ جہاں صوبائی حکومت شاید اپنا ذمہ داری نہیں اپنا رہا ہے وہاں ہم ان کو زور دینا چاہیے. اگر ان کو مدد کی ضرورت ہے مدد دینا چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ وفاق کی بھی ذمہ داری ہے. اینڈ دے کانٹ ابینڈن پختونخوا ٹو دا ومز آف دس گورنمنٹ دیٹ ہیز نو انٹرسٹ ان دیئر ایشوز. تو اس پہ کافی تبصرہ ہوا بلوچستان کے حوالے سے, جو نہ صرف ایک طرف سے لا اینڈ آرڈر کے مسائل ہیں, دوسرے جو کلائمیٹ چینج کے اور فلڈ کے, جو 2-3 سال پہلے ہمارا جو سیلاب آیا تھا اس کا نقصان کے بارے میں ہم نے وزیر اعظم صاحب سے ریکویسٹ کیا کہ میں سمجھتا ہوں کہ جس تیزی کے ساتھ ریکنسٹرکشن ہونا چاہیے وہ نہیں ہو رہا ہے. اور اسی طریقے سے جو پنجاب کے مسائل ہیں اس پہ بات ہوا, اور میں امید رکھتا ہوں کہ ہمارا بات انشاءاللہ تعالی چلتا رہے گا. اور جو فیصلے یا جو مل کے فیصلے ہوتے ہیں وہ ہمیشہ بہتر فیصلے ہوتے ہیں, اور ہم مثبت سیاست میں یقین کرتے ہیں اور کوشش یہی کریں گے کہ جہاں ہم سے ایک پازیٹیو انپٹ ہو سکتا ہے, جہاں سے ہم اپنا تجویز دے سکتے ہیں, وہ ہم انشاءاللہ تعالی ضرور دیں گے.